अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, जहाँ पर मुझे देखा जा रहा है यानी कि CRT ऑनलाइन क्लासेस पाकिस्तान पे, या तो मुझे देखा जा रहा होगा सैयद कंप्यूटर स्टडी यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पर भी देखा जा रहा है। जो भी मुझे देख रहा है उन सबको मेरा प्यार भरा अस्सलाम वालेकुम। ठीक है, आखिर हक़त की एक्टिंग उतारी, सॉरी यार पर बना नहीं पाया, छोड़ें। अच्छा, आज की जो क्लास है हमारी वो होने वाली HTML के ऊपर, यानी कि HTML की थोड़ी बहुत कुछ मैं बेसिक बताने वाला हूँ आपको, जिसकी मदद से आप अपना एक वेब पेज तो डेवलप कर ही सकते हैं। ठीक है, HTML के बाद थोड़ा इंट्रोडक्शन हो जाए आज की वीडियो में। और HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट, ये सब क्या चीज़ें हैं आज की वीडियो में ये बताने वाला हूँ। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मतलब मैं आपको देने वाला हूँ, थोड़ा सा गाइड करने वाला हूँ आपको क्या चीज़ होती है क्या नहीं होती। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दें भाई। मैं वीडियो के बीच बीच में नहीं बोलता, सिर्फ एक दफ़ा बोलूँगा भाई, सब्सक्राइब कर दें अगर करने का दिल करे आपका। उससे ये होगा मेरे जो नए नोटिफिकेशन आएंगे वो आप तक आते रहेंगे, और अगर बेल आइकन पे क्लिक करेंगे तो ठीक है, वरना मिल गया तो मिल गया। अच्छा, ये देखें, आज की वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो HTML के ऊपर है और CSS और जावास्क्रिप्ट के बारे में। ठीक है, सबसे पहले तो मैं HTML का थोड़ा बता दूं आपको। तो HTML की जो फुल फॉर्म होती है वो यानी कि होती है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज से आप बड़े बड़े फॉर्म यानी कि जो ऑनलाइन फॉर्म होते हैं वो क्रिएट कर सकते हैं, वेबसाइट डेवलप कर सकते हैं, गेम बना सकते हैं, या तो मोबाइल के अंदर जो फंक्शन होते हैं वो आप डेवलप कर सकते हैं, या तो एप्लीकेशन या कुछ भी आप गेम हो गए, एप्लीकेशन हो गए, वेबसाइट हो गई, वेब पेज हो गए, फॉर्म हो गए, कैलकुलेटर हो गया, ये सब आप क्रिएट कर सकते हैं इजीली। आप लोगो भी क्रिएट कर सकते हैं, इंट्रो भी अगर बनाना चाहे तो इंट्रो भी आप क्रिएट कर सकते हैं HTML की मदद से। अब इसका जो साथ देता है वो देता है CSS यानी कास्केडिंग स्टाइल शीट। ठीक है, ये जो है आपकी हेल्प करता है, HTML की हेल्प करता है कि उसको खूबसूरत दिखाने के लिए। अब जो उसकी वर्किंग होती है यानी कि अब वो किस तरह काम करे, क्या काम करे, वो काम करता है जावास्क्रिप्ट। ठीक है, जावास्क्रिप्ट उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो HTML के हम कुछ बेसिक टैग आपको बता दूं मैं आपको कि बेसिक टैग उनके बिना हमारे जो है वेब पेज या वेबसाइट नहीं बन सकती, यानी कि हमारे HTML की फाइल ही नहीं बन सकती। तो वो टैग कुछ इस तरह के हैं। सबसे पहला टैग आता है डॉक टाइप HTML। अब ये हमें बताता है कि डॉक्यूमेंट्स यानी कि डॉक यानी कि आप समझ सकते हैं डॉक्यूमेंट्स की जो टाइप है वो HTML के अंदर है, डॉक टाइप HTML। और याद रहे इसका जो डॉक टाइप HTML इसका क्लोजिंग टैग नहीं होता, बाकी सबका क्लोजिंग टैग होता है। कुछ ऐसे HTML के अंदर टैग हैं जिसके क्लोजिंग टैग नहीं है, बाकी तो सबके हैं। 90% ऐसे टैग हैं जिसके क्लोजिंग टैग हैं और 10% कुछ ऐसे टैग हैं जिसके क्लोजिंग टैग नहीं है। सबसे पहले लोग तो हमारा होता है डॉक टाइप HTML, यानी कि हम बता रहे हैं यहाँ पर डॉक टाइप होगी HTML में। उसके बाद जो हमारा टैग होता है वो होता है HTML। ये हमें बताता है कि अब हमारा काम HTML का स्टार्ट हो चुका है, यानी कि अब हम वर्क कर रहे हैं HTML के ऊपर। अब उसके बाद होता है हेड, कि अब हम हेड अपना बना रहे हैं, लेकिन हेड जो होता है वो बॉडी के अंदर शो नहीं कराता है। ठीक है, हेड यानी कि सर। मैं आपको अगर एग्जांपल दिखाऊं, ये है, मैं आपको एक रजिस्टर दिखा रहा हूँ, आप लोग भी ले सकते हैं। ये देखें, अब ये है इसकी बॉडी, जो हमारा फॉर्म है, जो हमारा वेबसाइट है, जो भी हमारी कुछ भी है वेब पेज, उसकी है ये बॉडी। अब हमने जो हेड डाला है वो इस बॉडी पे शो नहीं कराएगा, बल्कि वो हेड पे कराएगा। हेड कहते हैं इसे एक कंटेनर, यानी कि हेड का काम होता है हमें एक कंटेनर क्रिएट करके देना, यानी कि डिव होता है, हेड होता है, इस तरह के काफ़ी सारे टैग हैं, वो हमें एक कंटेनर बनाकर देते हैं जिसमें हम अपनी जो है वेबसाइट को बना सकते हैं, वेब पेज को बना सकते हैं। उसका काम होता है हमें कंटेनर बना के देना, यानी कि आपका कब्जा कराना। ठीक है, हेड के बाद क्या आता है, हेड के बाद आता है टाइटल, यानी कि आपके जो हेड है, आपकी जो वेबसाइट है उसका टाइटल क्या होना चाहिए, यानी कि यूज़र जब आपकी वेबसाइट पे आया वो देख कर टाइटल क्या है इसका। ठीक है, टाइटल। इसके बाद होता है टाइटल का भी याद रहे, यहाँ पर टाइटल का भी जो है क्लोजिंग टैग होता है, हेड का भी टाइटल और जो हेड का भी एक क्लोजिंग टैग होता है। अब हम ये बताना चाहते हैं अपनी वेबसाइट को, अपने वेब को, कि अब जो हमारा टाइटल है अब इससे ज़्यादा हम नहीं लिख रहे हैं, हम टाइटल टैग को क्लोज कर रहे हैं, और हेड में भी अब हम काम करना नहीं चाहते हैं, हेड के टैग को भी हम क्लोज कर रहे हैं। अब हम जो काम करना चाहते हैं वो चाहते हैं बॉडी पे काम करना, यानी कि बॉडी जो होती है वेबसाइट की, हम उस बॉडी पे अब काम करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, हम एक टैग एक और डालेंगे जिसका नाम होगा बॉडी टैग। अब हम डालते हैं बॉडी टैग, और बॉडी के अंदर दूसरी नंबर पर जो कोई टैग आता है तो वो आता है H1। सही है। इससे मतलब ये होगा कि हमारी जो हेडिंग है
وہ اس کے اندر شو کرائے گا، یعنی کہ آپ جو ہیڈنگ اس کے اندر رکھنا چاہیں وہ ہیڈنگ رکھ سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک ٹیگ دینا ہوگا، یعنی کہ ہمیں بتانا ہوگا، یعنی کہ H1 H2 H3 H4 H5 H6 6 تک آپ ہیڈنگ رکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے جو فارمیٹ ہوگا وہ کچھ اس طرح سے ہوگا کہ H1 کی جو ہائٹ ہوگی، جو اس کا بڑا پن ہوگا وہ کچھ زیادہ ہوگا۔ میں آپ کو ایگزامپل کے طور پہ دکھاؤں، H1 ہوگا اتنا بڑا، H2 ہوگا اس سے چھوٹا، پھر اس سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، اس سے چھوٹا، ترتیب وائز چلتے رہے گا، یعنی کہ یہ H1 سب سے بڑا، چھوٹا، پھر اس سے چھوٹا، H1 H2 H3، ٹھیک ہے۔ یہ جو ٹیگ ہیں تو درمیانے کہلاتے ہیں اور یہ ویب سائٹ میں صحیح دکھتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے لکھا ہیڈنگ کے اندر H1 کا ٹیگ ڈال کر لکھا سید باسط، بس سید باسط لکھا۔ اس کے بعد ہم نے بولا ہم اب جو ہیڈنگ نمبر 1 ہے اس پہ زیادہ کام نہیں کریں گے، اس کو ہم کلوز کر دیتے ہیں۔ ہیڈنگ 1 کو ہم نے کلوز کیا، H1 کا ٹیگ کلوز کرا اور پھر ہم نے اس کو کلوز کر دیا۔ کلوز کرنے کے بعد یاد رہے جس بھی ٹیگ کو آپ لکھ رہے ہیں اس کو کلوز کرنا نہ بھولیں ساتھ کے ساتھ، صحیح ہے۔ تو میں اب ٹیگ 2 وہ ڈالوں گا، ہیڈنگ نمبر 2 ڈالوں گا، ہیڈنگ نمبر 2 ڈالی، اس کے بعد بھی جو نام لکھا تھا وہ نام لکھا، اس کے بعد میں نے اس کو کلوز کر دیا۔ اس کے بعد میں کرتا ہوں ہیڈنگ نمبر 3 ڈالتا ہوں، اس پہ ڈالتا ہوں اور اس کو بھی کلوز کر دوں گا۔ تو ویب پیج پہ یہ الگ ہی دکھے گا، میں آپ کو جو پریکٹیکل دکھاؤں گا وہ الگ ہی ہوگا۔ ابھی میں صرف اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے کیا ہوتا ہے، ہمارا ہوتا ہے ڈاک ٹائپ HTML، یعنی کہ ہم بتاتے ہیں یہاں پر ہمیں ڈاکومنٹس کی جو ٹائپ رکھنی ہے وہ HTML میں رکھنی ہے۔ اس کے بعد ہمیں HTML کا کام جاری کرنا ہے، کام اسٹارٹ کرنا ہے تو HTML کا ٹیگ آئے گا۔ اس کے بعد ہمیں ہیڈ پہ کام کرنا ہے تو ہیڈ کا ٹیگ آئے گا۔ اس کے بعد ہم نے جو کرنا ہوتا ہے باڈی پہ کام کرنا اسٹارٹ کرنا ہوتا ہے، تو مین ٹیگ جو ہوتا ہے باڈی ٹیگ ہوتا ہے، باڈی پہ ہم نے کام کرنا یعنی کہ اسٹارٹ کیا۔ یہ کچھ ایسے ٹیگ ہیں جس کے بغیر ہم کام کرنا اسٹارٹ نہیں کر سکتے۔ اب بات آتی ہے CSS کے اوپر، تو میں بتاؤں کہ ہم نے ایک HTML کی مدد سے کار کا ڈھانچہ تیار کیا۔ اب ہمیں اس کے اندر چاہیے شیشے، لائٹیں اور کلر اس کے اچھے چاہیے، تو ہم کس کا یوز کریں گے، ہم یوز کریں گے CSS کا۔ CSS کا کام یہ ہوتا ہے جو بھی آپ اپنا کام کو ترتیب دینا چاہیں، اپنے کام کو کلر دینا چاہیں، اپنے کام کو کوئی فنکشن دینا چاہیں تو وہ آپ CSS کی مدد سے کر سکتے ہیں۔ CSS کی مدد سے ہم نے کار کو کلر دیا، شیشے لگائے، اس کو مطلب ٹائر میں کلر دیا، ہر چیز اس کو دے دیا ہم نے۔ یہ کام ہمارا مدد کرا، کس نے مدد کری ہماری، CSS میں۔ CSS میں مدد کرنے کے بعد اب ہم نے بولا بھائی CSS آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے یہ کر دیا، HTML نے میری کار بنا کے ڈھانچہ بنا کے ہمیں دے دیا۔ اب بتاؤ بھائی میں اس کو دھکا مار کے چلاؤں کیا یار، اب میں گھر تک کیسے لے کے جاؤں، ابو یہاں تک تو خوش ہو جائیں گے، ابو بولیں گے کار کے اندر بیٹھنا ہے، اب ہمیں لانگ ڈرائیو پہ جانا ہے تو ہم بولیں گے کار تو چلتی نہیں ابو، دھکا مارنا پڑے گا آپ کو، تو ابو بولیں گے بیٹا ابھی واپس کرا کرو، ابھی ہی وقت ہے جاؤ۔ میں چاہتا ہوں بھائی میں اس کے اندر انجن بھی کریٹ کروں، یعنی کہ میں اس کے اندر انجن بناؤں، یعنی کہ میں اپنے کار کو یہ بتاؤں کہ بھائی میں ایکسیلیٹر دباؤں گا تو گاڑی آگے بڑھے گی، میں ایکسیلیٹر چھوڑوں گا گاڑی ہلکی ہو جائے گی، سلو ہو جائے گی، میں بریک دباؤں گا گاڑی رک جائے گی۔ اب اس کا کام کون کرے گا بھائی میں وہ CSS میں بھیج دے جاوا اسکرپٹ کے پاس، بھائی جاوا اسکرپٹ آپ کا کام ہے آپ سنبھالو۔ جاوا اسکرپٹ میں یہاں پہ کیا کرنا ہے، میں نے کہا مطلب انجن کو، میری جو گاڑی ہے میں نے گاڑی بنوائی ہے بھائی HTML سے، اس نے کلر وغیرہ کرا، CSS نے، جاوا اسکرپٹ نے۔ اب آپ کا کام ہے بھائی آپ میرے کو اس کے اندر مطلب اس کو چالو کر کے دکھا دو یار۔ اب جاوا اسکرپٹ بولے میں کیا کروں، میں بولوں گا بھائی آپ کو یہ کرنا ہے، اس کے اندر انجن بنانا ہے، انجن پہ یہ بنایا کہ میں جب بھی ایکسیلیٹر دباؤں گاڑی آگے بڑھے۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے، یعنی کہ جاوا اسکرپٹ کا کام ہوتا ہے آپ کی چیز کو آن کرنا، کوئی بھی اینیمیشن یا پھر کوئی بھی چیز ہوتی ہے اس کو آپ نے کلک کرنے پہ کیا کام کرے وہ کام کراتا ہے آپ کا جاوا اسکرپٹ۔ یہ بات آپ سمجھ میں آ رہی ہوگی، اور جب ہم اس کو پریکٹیکل کریں گے تو آپ کو زیادہ سمجھ میں آئے گی۔ ابھی ہم نے پڑھا HTML کے بارے میں، جاوا اسکرپٹ کے بارے میں اور CSS کے بارے میں۔ HTML یعنی چند بیسک ٹیگ جانے، پیراگراف کے لیے پی ٹیگ یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، پیراگراف لکھنے کے بعد اس کو کلوزنگ ٹیگ پیراگراف کا ہوتا ہے۔ امیج کے لیے IMG ٹیگ یوز ہوتا ہے، ویڈیو کے لیے ویڈیو ٹیگ یوز ہوتا ہے، آڈیو کے لیے آڈیو ٹیگ یوز ہوتا ہے۔ جب میں آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاؤں گا تو آپ کے زیادہ سمجھ میں آئے گا۔ تو یہ تھی کلاس، اور یہ تھوڑی لمبی ویڈیو جا رہی ہے ایکچولی طور پہ، میں بتانا چاہوں آپ کو ایکچولی کہ یہ جو ویڈیو ہے نا یہ بہت زیادہ چھوٹی ہے، ان سب چیزوں میں آپ نے سوچا ہوا ہے یہ اتنی سی باتیں بتائیں اور کوئی فالتو بات بھی نہیں کری، اور ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی، تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی ویڈیو بناؤں اور آپ کو تھوڑا تھوڑا کر کے بتاتے رہوں۔ تو آپ نے جانا HTML اور
जावा स्क्रिप्ट और CSS क्या चीज़ होती है, इंट्रोडक्शन तो हमारा इंशाल्लाह आपके समझ में आ गया होगा और मज़ा भी आया होगा आपको पढ़ने के अंदर। नेक्स्ट एपिसोड पे हम कंप्यूटर प्रैक्टिकल करेंगे लाइव, ठीक है। तो नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं, अल्लाह हाफ़िज़।